बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि डॉक्यूमेंट जो है प्रॉपर्टी की ट्रांसफर में वो दो तीन तरह के इन्वॉल्व हैं, लोगों को पता नहीं है। इसमें मैं आपको बताता हूँ कि एक तो सेल डीड होती है जिसको रजिस्ट्री बोलते हैं, जिसमें एफबीआर के टैक्सेस और कमेटी फीस और स्टाम्प पेपर जमा करवाए जाते हैं, और जितना गवर्नमेंट ने इजाफा किया हुआ है इसमें तो वो बहुत महंगी हो जाती है। उसके बाद मुख्तार आम आ जाता है। मुख्तार आम वैसे तो, जिसको पावर ऑफ अटॉर्नी बोलते हैं, मुख्तार आम वैसे तो जो ऐसे कह सकते हैं कि जब इसकी इजाद हुई या इसका जो मकसद है, वो मकसद ये है कि एक बुजुर्ग बंदा है, वो बार बार अगर उसकी प्रॉपर्टी ज्यादा है, सेल करनी है, तो वो कोर्ट कचहरी नहीं आ सकता, वो अपने बेटे को या किसी को भी इख्तियार दे देता है, उसकी जगह जाके वो जायदाद फरोख्त कर सकता है। या कोई औरत है तो वो बार बार पर्दानशीनी की वजह से नहीं आ सकती, या किसी मुल्क ने बैरून मुल्क जाना है, तो उस सूरत में जो दूसरा डॉक्यूमेंट है उसको मुख्तार आम बोलते हैं। इनमें डिटेल खर्चों की मैं बताता हूं आगे जाके आपको वीडियो को अगले हिस्से में। अब आ जाते हैं हम गिफ्ट डीड पे। गिफ्ट डीड सेम टू सेम सेल डीड रजिस्ट्री की तरह, गिफ्ट होती है हिबा, तो गिफ्ट डीड भी लिखी जाती है, रजिस्ट्री की तरह ही सारा प्रोसेस होता है, लेकिन एफबीआर के टैक्सेस से ये मुबर्रा होती है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि इनमें से आजकल ज्यादा रुझान किसका है और लोग किसको ज्यादा तरजीह दे रहे हैं और क्यों तरजीह दे रहे हैं। तो मालूमाती वीडियो है, लाजमी चैनल को भी सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर भी कर दिया करें। अच्छा जी, पहले हमने सेल डीड की बात की थी, रजिस्ट्री की। जब कोई भी प्रॉपर्टी खरीदी जाती है, स्पेशली जो एंड यूजर होता है या जिसने घर अपने रहने के लिए लेना है या बनाना है, वो ना मुख्तार आम की तरफ जाता है ना गिफ्ट डीड की तरफ जाता है, वो आता है सेल डीड और रजिस्ट्री की तरफ। इसमें पटवारी से फर्द पर फार्मा लेना, मेरे चैनल पे वीडियोस पड़ी हैं तरीकेकार, अगर किसी ने देखना है तो रजिस्ट्री के मुताल्लिक वो देख सकता है। अगर मैं यहाँ पे इसको एक्सप्लेन करूंगा तो वीडियो लंबी हो जाएगी। फर्द लेनी है, वकील के पास जाना है, उसने एफबीआर की फीसेस जमा करवानी है। खरीदार की तरफ से फाइलर है तो 3% टैक्स जमा होगा, वैल्यू का, जितनी वैल्यू की बनेगी। लेट फाइलर है तो 6% और नॉन फाइलर है तो 12%, और साथ 1% स्टाम्प पेपर और 1% कमेटी फीस और दीगर लवाजमात और वकील की फीस ये होगी। बेचने वाला जो है वो भी उसी तरह ही अदा करेगा टैक्सेस, 3%, 6% और 10%। अगर नॉन फाइलर है तो बेचने वाला 10 करेगा, खरीदार नॉन फाइलर है तो 12% अदा करेगा। तो ये बन जाएगी आपकी सेल डीड। और आजकल जितने होशरुबा टैक्सेस बढ़े हुए हैं, लोगों की जान जाती है रजिस्ट्री करवाते हुए, और जो बंदे बिजनेस करते हैं प्रॉपर्टी का, वो रजिस्ट्री करवाने से बहुत कतराते हैं, क्योंकि जितना प्रॉफिट 2 साल के बाद आना होता है उतने रजिस्ट्री की करवाने पे और रजिस्ट्री जब फरोख्त करनी है उस पे उतने पैसे लग जाते हैं। अब गिफ्ट डीड की बात कर लेते हैं। गिफ्ट डीड, एक बात जहन में आप रखेंगे, गिफ्ट डीड उन लोगों को होती है, जैसे एक आसान तरीका, आसान कुलिया है कि बंदा फौत हो जाता है, जिनको विरासत उसकी जाती है। बाप अगर फौत हो गया तो बीवी को, बेटे को, बेटी को विरासत गई। यानी बाप अपने बेटे को, बीवी को और बेटियों को गिफ्ट कर सकता है। वालदा अपने खावंद को, जो औरत है वो अपने खावंद को, बेटे को, बेटी को कर सकती है। बेटे और बेटी जो है वो अपने वालिद और अपनी माँ को गिफ्ट कर सकते हैं। गिफ्ट में जब तक से ई रजिस्ट्री नहीं आई थी तो गिफ्ट का खर्चा होता था 1%, अंदर हदूद कमेटी जो है, रहायशी जो प्रॉपर्टी है वो, जब से ई रजिस्ट्री आई है उन्होंने कमेटी फीस भी साथ ठोक दी है। गिफ्ट पे आपका खर्चा आता है अब 2%, जायज हिबा जिसको कहते हैं। अगर बैरून हदूद कमेटी है, एग्रीकल्चर लैंड है, तो वो सफेद कागजों पे हो जाती है, उसमें को 5-4 हजार रुपया खर्चा आता है और बाकी आपके वकील की फीस है। समझ आपको आ गई होगी इसकी कि गिफ्ट डीड है वो सिर्फ जिनको विरासत जाती है, जो जायज वारसान है, वो सिर्फ करवा सकते हैं। एक आम बंदा किसी गैर को भी गिफ्ट करवा सकता है जगह, लेकिन उसमें फीसें सारी रजिस्ट्री वाली ही लगेंगी। गिफ्ट वो भी हो सकता है लेकिन फीसेज उसमें सारी रजिस्ट्री वाली ही लगेंगी। वो लोग तब करवाते हैं जब एफबीआर से बचना हो, आपके पास वाइड पैसे नहीं है तो आप उसे रिक्वेस्ट करके गिफ्ट करवा सकते हैं, क्योंकि उसमें फिर पूछ के छाप की नहीं होगी। तीसरा जो डॉक्यूमेंट है वो है मुख्तार आम।
مختار عام کے متعلق میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ مختار عام کی بیسک جو مختار عام جو ہے کس پرپس کے لیے استعمال ہونا چاہیے، لیکن آج کل اس پرپس کے لیے استعمال نہیں ہو رہا. آج کل رجسٹریوں کے خرچے اتنے زیادہ بڑھ گئے ہیں، جیسے میں بتا چکا ہوں کہ 2 سال آپ نے ہولڈ کی ہے ایک پراپرٹی تو اتنا آپ کو پروفٹ نہیں ہونا جتنا رجسٹری کروانے پہ، اور جب اس کو سیل کرنا ہے اس پہ جو ٹیکس دینا ہے تو جتنا خرچہ آ جاتا ہے. اس کا متبادل لوگوں نے کیا نکالا ہے کہ مختار عام لینے شروع کر دی ہے. مختار عام پہ آتا ہے آپ کا 2% ٹوٹلی خرچہ. مختار عام ویلیو جو ہوتی ہے رجسٹری کا اس پہ آئے گا نان فائلر کا 12 اور 2 14 15% خرچہ، اور پاور آف اٹارنی پہ آئے گا 2%. رسکی ہوتا ہے، بندہ فوت ہو جائے، مختار عام ختم ہو جاتا ہے، بندہ مکر جائے، اگلے دن کینسل کروا سکتا ہے. لیکن جو اعتماد والے لوگ آپس میں ہیں تو وہ پھر رجسٹری کروانے کی بجائے مختار عام لے لیتے ہیں، اور مختار عام کے ساتھ ایک فل پیمنٹ کا اقرار نامہ لکھ لیتے ہیں. آپ کے لیے بھی یہ لازم ہے کہ اگر آپ نے مختار عام کسی سے پاور آف اٹارنی لینی ہے تو اقرار نامہ اپنے ساتھ ضرور لکھنا ہے. ایک تو اقرار نامہ 1200 کے پیپر پہ آتا ہے، وہ تو ویلڈ نہیں ہے اتنا. جو لیگلی طریقہ اقرار نامے کا بتایا گیا ہے، میری ویڈیو پڑی ہے، دیکھ سکتے ہیں چینل پہ. اس میں فی لاکھ 100 روپیہ خزانہ سرکار میں جمع کروانے ہوتے ہیں، اور پھر اس کو رجسٹرڈ بھی کروانا ضروری ہے. لیکن اگر آپ نے وہ نہیں کرنا تو یہ 1200 روپے والا بھی آپ ساتھ اقرار نامہ لکھوا لیں. اگر اس میں بندہ فوت ہو جاتا ہے، اس کے وارثان مکر جاتے ہیں، یا بندہ اس کو کینسل کروا دیتا ہے، تو سول کورٹ میں پھر آپ کی مدد ہوگی کہ میں نے اس کو پیمنٹ دے کے مختار عام لیا ہوا تھا، اس بندے نے کینسل کروا دیا ہے. تو یہ 3 ڈاکومنٹ ہیں جو رجسٹری کے متبادل کے طور پہ، یعنی کہ 2 ڈاکومنٹ ہے. تیسرا بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اقرار نامہ بھی فل پیمنٹ کا لوگ کروا رہے ہیں، اس کو رجسٹرڈ کروا لیتے ہیں، اقرار نامے کو بھی رجسٹرڈ کروا لیتے ہیں. تو رجسٹری کے اخراجات اتنے زیادہ ہو گئے ہیں کہ اس کے متبادل کے طور پہ لوگ گفٹ تو آپس میں رشتہ داروں میں ہو سکتا ہے، اور جو اقرار نامہ اور مختار عام ہے وہ کوئی بھی کسی سے لے سکتا ہے. تو میرا جو مشورہ ہے آپ کو کہ رجسٹری کے پیسے خرچ لیں اور مختار عام والے چکر میں نہ پڑیں. سم ٹائم کچھ پراپرٹیز ایسی ہوتی ہیں جس میں کروڑوں روپوں کی ٹرانزیکشن ہوتی ہے، تو آپ تھوڑے پیسے بچاتے ہوئے کل کو پھر کسی مشکل میں پڑ سکتے ہیں. تو یہ آپ کو اخراجات کا بھی پتہ چل گیا ہوگا اب کہ رجسٹری پہ بہت زیادہ اخراجات ہیں، گفٹ ڈیڈ میں بہت کم اخراجات ہیں. ایگریکلچر اگر گفٹ ڈیڈ کروانی ہے تو وہ مفت ہو جاتی ہے، اور سفید کاغذوں پہ. اور اگر مختار عام کروانا ہے تو وہ کوئی بھی رشتہ دار ہونا ضروری نہیں ہے. رشتہ دار نہ ہو تو 2% اس پہ خرچہ آئے گا. اور اگر جس طرح جن کو ہبہ ہو سکتا ہے ان کا مختار عام 3000 روپے کا ہوتا ہے، بے شک 1 مرلے کا ہو، بے شک 100 مرلے کا ہو. یعنی یہ میں ایک بات بتانا بھول گیا تھا، یہ اینڈ میں غور سے سن لیں کہ جو خونی رشتہ دار ہیں، جس طرح ہبہ جن کو ہو سکتا ہے، تو ان کا مختار عام 1 مرلے سے لے کے 100 مرلے تک، 500 مرلے تک وہ 3000 روپے میں ہو جاتا ہے. باقی آپ کا وکیل جو ہے وہ فیس اپنی چارج کرے گا. تو مجھے امید ہے کہ بہت معلومات آپ کو ملی ہوگی اس ویڈیو کے نتیجے میں. تو اس کو شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں. کل ایک نئے ٹاپک کے ساتھ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. خدا حافظ.